अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुहतरम सामीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आप सबको अपने चैनल आयशा इस्लामिक हिस्ट्री में खुशामदीद कहती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैर व आफियत से होंगे और अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करती हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे और आप पर अपनी हजारों रहमतें बारिश की तरह बरसाए, आपकी हर हाजत को पूरा फरमाए, आपकी हर ख्वाहिश को पूरा फरमाए, आपको सेहत व तंदुरुस्ती वाली जिंदगी अता फरमाए और आपकी जिंदगी की तमाम मुश्किलात, परेशानियां और मुसीबतें खत्म फरमाए, आमीन। सामीन, जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि रमजान उल मुबारक का महीना जारी और सारी है और आज मैं आपके साथ 15 रमजान के दिन का एक खास और मुजरिब वजीफा शेयर करूंगी। ये वजीफा बहुत ही खास और मुजरिब है। इस वजीफे की बहुत सी फजीलत और बरकत है और अगर आप इस वजीफे को, इस अमल को करेंगे तो इंशाअल्लाह आपको बहुत से फायदे हासिल होंगे। तो आज का वजीफा खास तौर पर कुरानी सूरत पर मुनहसर है और साथ ही साथ मैं आज आपके साथ इस कुरानी सूरत की फजीलत व बरकत अहादीस की रोशनी में आपके साथ शेयर करूंगी। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि कुरानी सूरत, कुरानी वज़ाइफ, कुरानी आयात और कुरानी अल्फाज तो होते ही बड़े बाबरकत और मुजरिब। ये बहुत ही ताकतवर कुरानी अल्फाज होते हैं। इन कलमात के, इन कुरानी अल्फाज के पढ़ने से हमारी तमाम मुश्किलात, परेशानियां, मुसीबतें खत्म हो जाती हैं और हमारी हर हाजत पूरी होती है, हमारी हर ख्वाहिश पूरी होती है। और अगर हम जिंदगी में कामयाबी चाहते हैं तो उसके लिए हमें चाहिए कि हम कुरान पर रोशनी डालें, कुरान के मुताबिक अपने मसाइल को हल करें ताकि हम इस दुनिया में कामयाब हो सकें। लेकिन सबसे जरूरी बात, अगर हम इस आर्जी दुनिया के बारे में सोचेंगे तो ये हमारे लिए बेहतर नहीं, लेकिन अगर हम आखिरत की फिक्र करेंगे, आखिरत का सोच कर कोई नेक काम करेंगे, नेकी करेंगे, नेक अमाल करेंगे तो इससे ना सिर्फ अल्लाह राजी हो जाएगा बल्कि हम अपनी दुनिया के साथ अपनी आखिरत को भी बेहतर बना लेंगे। तो दुनिया के साथ आखिरत को बेहतर बनाने के लिए आप इस अमल को, इस वजीफे को लाज़िम करें जो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी। तो सामीन, वो कुरानी सूरत जो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी वो कुरानी सूरत सूरत इखलास है। सूरत इखलास की इतनी ज्यादा फजीलतों बरकत हैं, ये इतनी बरकत सूरत है। मसलन अहमद में है कि मुशरिकीन ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा अपने रब के औसाफ बयान करें। इस पर ये सूरत नाजिल हुई, यानी कि समद, जो ना तो पैदा हुआ हो और ना इसकी औलाद हो, इसलिए कि जो पैदा हुआ है वो एक वक्त मरेगा और दूसरा इसके वारिस भी होंगे। तो अल्लाह ताला ना मरेगा और ना इसकी कोई औलाद है और इस जैसा कोई और नहीं, ना ही कोई इसकी मिसल है। बाहा वाला, मुसनद अहमद और तिरमिज़ी शरीफ। समद उसे कहते हैं जो खोखला ना हो। बुखारी शरीफ किताबुल तौहीद में है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक छोटा सा लश्कर कहीं भेजा। जिस वक्त वो पलटे तो उन्होंने कहा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम पर जिसे सरदार बनाया था वो हर नमाज की करात के खात्मे पर सूरत इखलास पढ़ा करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उनसे पूछो कि वो ऐसा क्यों करते हैं। पूछने पर उन्होंने कहा ये सूरत रहमान की सिफ्त है, मुझे इसका पढ़ना बहुत ही पसंद है। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्हें खबर दो कि अल्लाह भी इससे मोहब्बत रखता है। बाहवाला सही बुखारी शरीफ किताबुल सलात में है कि एक अंसारी मस्जिद कबा के इमाम थे। इनकी आदत थी कि अलहम्द खत्म करके फिर इस सूरत को पढ़ते, फिर जोन सी सूरत पढ़नी होती या जहाँ से चाहते कुरान पढ़ते। एक दिन मुक्तदियों ने कहा आप इस सूरत को पढ़ते हैं फिर दूसरी सूरत मिलाते हैं, या तो आप सिर्फ इसी सूरत को पढ़िए या तो छोड़ दीजिए, दूसरी सूरत ही पढ़ा कीजिए। उन्होंने जवाब दिया कि मैं तो जिस तरह करता हूँ करता ही रहूँगा, तुम चाहो तो मुझे इमाम रखो, कहो तो मैं तुम्हारी अमामत छोड़ दूं।
اب انہیں یہ بات بھاری پڑی، جانتے تھے کہ ان سب میں یہ زیادہ افضل ہیں، ان کی موجودگی میں دوسرے کا نماز پڑھانا بھی انہیں گوارا نہ ہو سکا۔ ایک دن جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے پاس تشریف لائے تو ان لوگوں نے آپ سے یہ واقعہ بیان کیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امام صاحب سے کہا، تم کیوں اپنے ساتھیوں کی بات نہیں مانتے اور ہر رکعت میں اس سورت کو کیوں پڑھتے ہو؟ تو وہ کہنے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مجھے اس سورت سے بڑی محبت ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس کی محبت نے تجھے جنت میں پہنچا دیا۔ باحوالہ صحیح بخاری، ترمذی اور مسند احمد کی حدیث میں ہے کہ ایک شخص نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا، میں اس سورت سے بہت محبت رکھتا ہوں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس کی محبت نے تجھے جنت میں پہنچا دیا۔ اتنی زیادہ فضیلت و برکات ہے سورت اخلاص کی۔ اسی طرح ایک اور روایت میں ہے کہ ایک شخص نے کس سورت کو پڑھتے ہوئے رات کے وقت سنا کہ وہ بار بار اس کو دہرا رہے ہیں۔ صبح کے وقت آ کر اس نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ذکر کیا، گویا کہ وہ اسے ہلکے ثواب کا کام جانتا تھا۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، یہ سورت مثل تہائی قرآن کے ہے۔ باحوالہ صحیح بخاری، مسند احمد میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اس پوری سورت کو 10 مرتبہ پڑھے گا، اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں ایک محل تعمیر کروائے گا۔ سیدنا عمر نے کہا، یا رسول اللہ، پھر تو ہم بہت سے محل بنوا لیں گے۔ تو آپ نے فرمایا، اللہ اس سے بھی زیادہ اور اس سے بھی اچھا دینے والا ہے۔ باحوالہ مسند احمد۔ تو سامعین، اتنی زیادہ فضیلت و برکات ہے سورت اخلاص کی، جو ابھی میں نے آپ کے ساتھ مختصر سی احادیث کی روشنی میں آپ کے ساتھ شیئر کی۔ تو اب میں آپ کو سورت اخلاص کا ایک خاص اور مجری وظیفہ بتاؤں گی، جو کہ آپ نے 15 رمضان کے دن چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے جب بھی آپ کو وقت ملے، آپ نے اس سورت کو پڑھنا ہے۔ اور جس گھر میں سورت اخلاص کو 10 مرتبہ پڑھا جاتا ہے، اس گھر میں اللہ تعالیٰ اپنی اتنی رحمتیں نازل فرماتا ہے کہ یہ ہماری سوچ ہے۔ تو آپ نے 15 رمضان کے دن چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے جب بھی آپ کو وقت ملے 10 مرتبہ سورت اخلاص کی تلاوت کرنی ہے، اور سورت اخلاص کے اول آخر آپ نے درود پاک کو لازم پڑھنا ہے، کیونکہ درود پاک پڑھنے کی بہت سی فضیلت و برکات ہے، اور میں آپ کے ساتھ بارہا ویڈیوز میں یہ شیئر کر چکی ہوں۔ تو آپ نے درود پاک کو لازم پڑھنا ہے۔ جب آپ نے یہ مختصر سا عمل کر لینا ہے تو پھر آپ نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے بھلائی کا سوال کرنا ہے، اور ان تمام لوگوں کے لیے دعا کرنی ہے جو کہ اس وقت کرونا جیسی بیماری سے لڑ رہے ہیں۔ اور جیسے کہ ہمارے ہمسائے ممالک میں یعنی کہ ہندوستان میں کرونا وائرس کی وجہ سے بہت سے لوگ اپنی جانوں سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں، تو ہمیں ان تمام لوگوں کے لیے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ پاک ان کی تمام مشکلات کو دور فرمائے اور اس دنیا میں رہنے والے تمام لوگوں کو اپنی پناہ میں رکھے۔ اللہ پاک ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ تو آپ نے اپنے الفاظ میں ہندوستان کے لوگوں کے لیے یعنی کہ انڈیا کے لیے دعا کرنی ہے کہ اللہ پاک ان پر اپنا کرم فرمائے اور ان کی تمام مشکلات کو دور فرمائے، آمین۔ تو آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو اسے لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کیجئے، اور صدقے کی نیت سے دوسروں کے ساتھ شیئر بھی لازم کیجئے، تاکہ آپ کو بھی صدقے کا ثواب ملتا رہے اور ہمیں بھی صدقے کا ثواب ملتا رہے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئی اچھی ویڈیو کے ساتھ یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔